तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान नेहत वाले हैं। मैंने कैट स्टीवन के नाम से कल वीडियो बनाया, उसमें बीजेपी जो इंडिया में मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो जुल्म ढाना चाहता है इन 2 सालों में, वो बताया था मैं। क्योंकि कैट स्टीवन उतने फेमस नहीं है, इस वास्ते मेरे वीडियो ज़्यादा उर्दू वाले ने देखे, जबकि मेरे इंग्लिश के वीडियो फेमस नहीं होते, लेकिन कैट स्टीवन का नाम होने से यूरोप वाले देखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मगर उसमें मैंने सब्र नहीं है इंसान को निशानी बताई। अब इसमें मैं ये बताना है कि अल्लाह ताला गैरों के साथ अच्छा सलूक करो हमको बोला, यानी हम मुसलमान इस्लाम में ये हमारे लिए फरमान है अल्लाह का कुरान के अंदर कि हम अच्छा काफिरों के साथ गैरों के साथ पेश आएँ। यहूद नसारा यानी ये जो शिरक कर गए, बिद्दत कर गए, कुफ्र कर गए, इनके साथ भी अच्छा पेश आए। ये हमने प्रूव किया इंडिया में। वही हिंदुस्तान की कहानी है जो मैं बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहली बात, हिंदुइज़्म में ये बीजेपी अब उभरा। हिंदुइज़्म में बीजेपी चंद सालों की पार्टी है। हिंदुइज़्म में बीजेपी से पहले पूरे मुल्क में हर अलग हिंदू पार्टी थी, हिंदू ख्यालात के ग्रुप्स अलग थे और हिंदू हम ख्याल नहीं थे। अब क्योंकि हिंदू बीजेपी भारत जनता पार्टी को हम ख्याल बनाने वाले शिवसेना आरएसएस जैसे लोग होने से उसको बढ़ोतरी मिली, वो पूरे हिंदुस्तान पर फैल गया। लेकिन इनके एजेंडा में जो मुसलमानों को तलाक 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 जो बता रहे, अब गौर करो, अगर 4 मुसलमान हुकूमत के पास गए और कहा कि हमारे शौहर तलाक दे रहे, तलाक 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 बोल के हमको छोड़ दे रहे, गौर तलब बात है, हर मुसलमान को ये बात मालूम है औरत खुला ले सकती है। औरत अपनी मर्ज़ी से अलहदा हो सकती है एक मुसलमान शौहर के साथ, उसकी बीवी। ये खुला वाला जिक्र कभी नहीं कर सकते लोग। क्यों? क्योंकि उनके पास हाफ नॉलेज है। जिस तरह से क्रिश्चियनों के पास हाफ नॉलेज है, ईसा अलैहिस्सलाम साबित नहीं कर सकते बेटा है या खुदा है। मैं ये दावे से कह रहा हूँ और मैं इसी वास्ते बैठा हुआ हूँ कि मेरे मुसलमान तुम आँख खोल लो। कोई ना कोई तुमको ऐसा सबक पढ़ा रहा है जो पूरी दुनिया का मुताला करके, मुशाहिदा करके, उसका जो निचोड़ निकलता है अक्स करके तुम्हारे सामने उसका रिज़ल्ट दे रहा है। जैसे एक जमा करते हैं आप मैथमेटिक्स में, उसका एक रिज़ल्ट होता है, 2 और 2 मिला के जुमला उसकी जमा होती है 4। इसी तरह से कोई तुमको बता रहा हिंदुइज़्म में इनको इल्म नहीं है कि तलाक़ के अलावा खुला ले सकती है औरत। फिर ये खाली सिर्फ तलाक़ की बात करें, इशारा है कि मुसलमानों को बर्बाद करना चाह रहे हैं हिंदुस्तान में। ये नहीं खामोश बैठेंगे, मगर तुम खामोश बैठोगे क्योंकि तुम्हारे पास कोई सोर्सेस नहीं है, तुम्हारे पास कोई लीडर नहीं है। देखो वो अजीज़ विप्रावाला, आज़िम विप्रावाला बोलता मैं पहले हिंदुस्तानी हूँ, बाद में मैं ही मुसलमान हूँ। इल्म नहीं है। हिंदुआ हैं ये पूरे, आमिर खान, शाहरुख खान, सलमान खान, इल्म नहीं है। ये इरफान खान दुनिया के अंदर धूम मचा हॉलीवुड में भी, लेकिन उसके पास इल्म कम है इस्लाम का। ये जो तुम्हारा कबीर खान है, ये तुम्हारा जो है अली अब्बास ज़फ़र है, ये जो नए नस्ल के मुसलमान है, शाहिद कपूर हो, उसके पास आदि जो है हिंदुइज़्म में आदि मुसलमान की ज़िंदगी है, बाप हिंदू है। ये आलिया भट्ट है, नमस्कार बोलती उन्हें, जबकि ये इस्लाम इजाज़त ही नहीं दिया। तो इल्म नहीं है फिल्मी दुनिया वालों में, इल्म नहीं है पैसे वालों का, नहीं इल्म नहीं है, कोई सियासी लीडर नहीं है तुम्हारे मुसलमानों में। हिंदुस्तान की बात कर रहा हूँ। अब आ जाओ मसावत के हिसाब से, अल्लाह हमको अच्छा पेश आओ बोला था गैरों के साथ, काफिरों के साथ, मुशरिकों के साथ, शिर्क बिद्दत कुफ्र करने वालों के साथ, पड़ोसी के साथ। तुम्हारा पड़ोसी भूखा है तो तुम जो है जन्नत नहीं जा सकते बोले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस तरह से हम हमारी बका यानी हमारी जो है
آخرت بچانے کے واسطے ہم نے ان کے ساتھ پورا کا پورا سلوک مساوی کیا. آپ دیکھ لو بابر کے زمانے میں راجپوت جو ہے ان کے پاس فوجی سپاہی سالار رہتے اور کئی جو ہے بٹالین ان کی راجپوت تھے. بابر کے بعد میں جو ہے دوسرے مغلوں کے بھی دیکھ لو، یا پھر یہ دیکھ لو شیواجی کی جو حکومت تھی مہاراشٹر میں، اس میں 12 سے زیادہ مسلمان سپاہی سالار جو نامی گرامی تھے، انہوں نے بے وفائی نہیں کی. ہندو راج پارٹ کے وقت اس کے بغاوت کر کے اس کو ہٹا سکتے تھے، لیکن یہ ثابت کیا مسلمانوں نے اس کی حکومت میں رہ کے اس سے بغاوت نہیں کی، اس کا پورا ساتھ دیا، کیونکہ ان کو روزی کمانا تھا حق اور لال کی، کوئی بدنیتی نہیں تھی. دو طرف ثابت کرو. ایک اکبر کے پاس ہندو تھے جو ان کو پوری اختیارات دیا تھا اکبر، اور ان کے ساتھ پورا مساوی اور پورا جو ہے انسانی جو ہوتا ہے حقوق وہ پورے دیے تھے. ایک یہاں شیواجی کے پاس مسلمان تھے، شیواجی سے بغاوت نہیں کی اور پوری حقوق دیے. پھر تم دوسری تاریخیں دیکھیں گے تو ہندو مسلمان مل کے ہندوستان کو سینچا. یہ ہے اللہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ ہم اللہ کی مان کے چلنے والا. نشانی دیا میں نے تم کو، پچھلے اس میں دیا کہ انسان بے صبر ہے، اس میں دیا کہ اللہ کہہ رہا ہے دوسروں کے ساتھ بھی انصاف کرو، اور ہم کریں، ثابت کریں ہم. اب تم آ جاؤ، ہندوازم یہ نہیں سمجھ سک رہا. اڑیسہ میں کرسچینٹی آ گئی. اڑیسہ جا کے دیکھو، ناگالینڈ، میگھالینڈ جو بھی ہے. پھر اس کے بعد تم یہاں جاؤ، ہندوستان کو جو ہے کیرلا، تمل ناڈو، آندھرا پردیش، کرناٹکا، ادھر بھی کرسچینٹی آ گئی. یہ نہیں دیکھ رہا، آنکھ بند کر کے صرف مسلمان کے پیچھے پڑا ہوا ہے. اس کو معلوم ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام صرف پیغمبر ہے، کرسچینٹی کو چھوڑ دو. لیکن ہم مسلمان، ہم بھی کرسچنوں کو اس واسطے چھوڑ دو کہ کل کرسچن کو یہ معلوم ہو جائے اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا، عیسیٰ علیہ السلام سن رہے ہیں، کرسچینٹی ختم ہو جائے گی. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے انجیل دی، بائبل نہیں دیا، وہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ انہوں نے کتاب بھی نہیں دی. عیسیٰ علیہ السلام چرچ بناؤ بول کے کسی کو نہیں بولا، اس سے پہلے چرچ بھی نہیں ہے. کرسچینٹی کو معلوم ہو جائے گی چرچ بھی نہیں ہے، نشانی بھی نہیں ہے کوئی بھی، ان کے پہلی کتابوں میں بھی نہیں ہے عیسیٰ علیہ السلام آ رہے. سو منہ آ کے دیکھ سکتے یہودیوں کے پاس کتابیں ابھی بھی موجود ہے اللہ کی. چاہے تم تورات بولو یا زبور بولو، ان کے پاس 26 کتابیں ہیں اس سے پہلے کے پیغمبروں کی. ابراہیم علیہ السلام کے میں کرسچینٹی نہیں معلوم ہو جائے گا. تو اب کرسچنوں کو جو ہے بڑھاوا ملا، پنپ گئے، انڈیا کے اندر بس گئے. ہندوازم 3 اس میں بڑھ گیا ہندوستان میں. سکھزم آ گیا جو میجارٹی میں ایک پورا پنجاب ہے. بدھزم آ گیا جو آپ کو جو ہے میگھالیہ یا پھر جو ہے نیپال یا پھر جو ہے سری لنکا، یہاں تک کہ تبت، یہ سارے بدھزم ملے گا. ایک نارتھ میں یہ رونا ہے، ایک ساؤتھ میں یہ رونا ہے. ہندوازم نہیں سمجھ سک رہا. اب تم سوچو اگر طلاق بول کے خالی طلاق ہو سکتی تو ہر جگہ طلاق ہو جاتی تھی. مسلمان طلاق لے گا کیوں؟ پہلے یہ سوچو. عورت خلا کیوں نہیں لے سکتی؟ یہ کیوں نہیں بتایا کہ ہندو؟ وہ بی جے پی کا ایک فارمولہ ہے جو کہ تم کو برباد کر دے. تم کو گائے نہیں کھانا، تم گوشت نہیں کھانا. ایک مرد تو گوشت کھایا تو لگا سکتا عورت کو، ہندو نہیں لگا سکتا. اس کی عورت بھاگ جاتی، اس کی سیتا بھاگ گئی، نہیں لگا سکا. رام لگا تھا تو 14 سال کا ہی کو بھاگتی. عورت کو تو مرد کا چاہیے. وہ تو مارے تو بھی، شرابی آ کے ہندوستان میں مارتا تو بھی اس کے پاس ہی پڑے رہتی. کہیں تو شراب پی کے لگاتا. بلکہ ایک حقیقت دے رہا ہوں میں تاکہ اس کو یہ بات سمجھ میں آئے، وہ مرد نہیں ہے ہندو. ہم مل کے رہے ہندوستان میں، ہم نے مل کے انگریزوں کو بھگایا. یہ کیسا بھول سکتا نا یہ نمک حرام؟ یہ نمک حرام کیسا بھول سکتا؟ ہمارے مسلم بادشاہ عثمان علی 3 بار یہ اس حکومت کو چلانے پیسہ دیے. یہ نمک حرام کیسا بھول سکتا؟ خلا کا بھی ہے نا بھائی، خلا کا ذکر کیوں نہیں کرا پھر انہیں؟ مسلمان کیوں نہیں پوچھ سکتا؟ علم نہیں ہے نا میرے مسلمان کا، علم نہیں ہے. خالی وہ جو ہے ایک وہ تبلیغی جماعت کا بیٹھ کے تبلیغ میں بول لیتا. اس کی ہمت ہی نہیں کہ وہ جا کے وہ اہل قبور جو بولتے
वो खबर परस्त जिनको बोलते, वो क्या बोलते हैं उसको, कौन सी जमात बोलते, बहरहाल वो बुजुर्गान दीन की अहले सुन्नत बोलते, देवबंद बरेलवी ने मिल के जीता। इतना तो कमज़ोर है, कुत्ता है मुसलमान, इतना तो कमज़ोर है कि इस्लामी जमात से नहीं मिल के बोल सकता बाबरी मस्जिद का मसला हल कैसे करे, जबकि जहाद बोलता है। ये तो कुत्ते हैं सब। इन लोगों को नहीं मालूम कि इस्लाम है क्या। आज इंसान को जो है इस्लाम नहीं देना चाह रहे हैं लोग। गाय मत खाओ, वंदे मातरम पढ़ो, और जो है तुम 3 तलाक बोल के तुम्हारे शरई ला निकाल दो इंडिया में से। जबकि अम्बेडकर दिया, हिंदुइज्म नहीं दिया वहाँ का ला। अम्बेडकर अमेरिका में पढ़ के आया था, वो वहाँ नहीं पढ़ा। ये सब हिंदुइज्म मन घड़त रहने से उनके पास ठोस कोई रिलीजियस काम नहीं है। हिंदुइज्म बटा हुआ है कौमों में, दलित और जो है ब्राह्मण में, उनके पास ग्रुप्स में, उनके शादियों के तरीक़े भी अलग, उनके ईदैन अलग। कोई पोंगल मनाता तो जो है कोई बदकमा मनाता, तो कोई दशहरा मनाता, तो कोई दिवाली मनाता, तो कोई जो है होली, सब अलग अलग, एक एक के पास एक एक इम्पोर्टेंस है। मैं वो बातें दे रहा हूँ मेरे मुसलमान। मैंने ज़िंदगी इस्लाम पे गुजारने की जो है बचपन से अल्लाह के सुपुर्द कर दिया था अपनी ज़िंदगी को। इस वास्ते मैं बारीकी से बता रहा हूँ कि 3 तलाक़ वाला जो रोना इन्हें बता रहा, अब खुला का बताता था, नहीं बताया। जिस तरह से क्रिश्चियन को ये आज तक नहीं समझ में आया कि पूरी दुनिया में डिबेट्स में मुसलमान जीता। तुम चेक कर लो पूरे, ये खानों को भी बताओ, कुछ इस्लाम के लिए काम करेंगे, आखिरत बदलाएंगे। अब फिल्में भी दम तोड़ गई। अब देखो पीके इतनी बेइज्जती क्या हिंदुस्तान के हिंदू की, उसको नहीं पकड़े। खाली एक मामूली बात आमिर बोल दिया तो पकड़ लेते, शाहरुख बोल दिया तो पकड़ लेते, सलमान बोले तो पकड़ लेते, इरफान जैसा जो है चमचा बन के जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को अगर से बेइज्जत करा तो उछाल देते, तस्लीमा नसीर, सलमान रश्दी जैसों को उछाल देते, क्योंकि शैतान है इन सब के ऊपर। अब मैं एक बात से बात ख़त्म कर दूं, अगर हिंदुइज्म सच्चा है तो उसके खुदा को बता बोलो। अब बता बोलो, हज़ारों खुदा है उसके पास, प्रूफ करो बोलो कि हनुमान पूरी दुनिया फिरा था, प्रूफ करो बोलो। कोई नहीं जानता यहाँ, पूरी दुनिया यूरोप की बात करो, मैं कोई नहीं जानता हनुमान कौन, अल्लाह जानता है। मैं वो रिसर्च से बोल रहा हूँ बात। मैं गुरूर कर लेके क्या करूँ मेरे मज़हब पे? सबका मज़हब अल्लाह कबूल करेगा या नहीं करेगा उसकी मर्ज़ी है, लेकिन मेरे मज़हब को ठेस पहुँचाने वाले तो पहले ये देख हिंदुस्तान की तारीख हम मिल के रहे या नहीं, राम रहीम बोल के। हिंदू नहीं समझ सक रहा ये बात, हम मिल के रहे। हम उस वक्त भी मिल के रहे जब हम 1000 साल हुकूमत करें तुम पर, हिंदुओं पर, तब भी मिल के रहे, वरना तुम पूरी दुनिया से ख़त्म हो जाते थे। जिस तरह से अल्लाह ताला कुरान में कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रूफ करने के लिए जो है क्रिश्चियंस आए थे, और क्रिश्चियन अगर उस दिन मुकाबिल कर लेते अल्लाह से, कुरान कह रहा है एक भी क्रिश्चियन को नहीं रखता बोला। उसी तरह हम मुसलमान अगर इरादा कर लेते, एक भी हिंदू नहीं रहता था हिंदुस्तान में, वो पूरी जो है ज़मीन का नाम पाकिस्तान रहता था। मगर अल्लाह बचाए पाकिस्तानी ईमान से, उनके पास भी ईमान नहीं है आज, उनकी औलाद भी भाग गई। देखो अल्लाह करता धरता कोई ड्रामे में नहीं बताती ज़ात, करने वाली ज़ात अल्लाह की नहीं बताती। तो मैं एक बात से बात ख़त्म कर दूं, चैलेंज किया मैं कि इन हिंदू को बताओ बोलो एक भी उनका खुदा, इतने खुदाएँ बोल रहे हैं लोग, या नहीं तो ऐसा करो तुम पे शैतान है, मैं प्रूफ करता हूँ, जाके खाली ख्वाजा बंदे नवाज ख्वाजा रहमतुल्लाह नायब रसूल बोलते हैं नेल्लूर में, आंध्र प्रदेश के 5000 वहाँ पर मरीज़ रहते। ईशा की नमाज के बाद में शैतान चीखते, वो जो हिंदुओं पर रहते, और हिंदू अगर से सच्चा रहता तो हमारी दरगाहों पे नहीं आता, उसको रोक लेता हिंदू। हमारी तुफैल से दरगाहों पे जी रहे, हमारी तुफैल से मस्जिद में आके बच्चों पे दुआएं पढ़ा लेते। बचपन से मैं देखा, सो बोलो मैं ये मेरे आंखों से देखा हूँ कि इनके बच्चों के ऊपर दुआएं हमारी हुई, इनके बच्चों की बीमार जब पड़े। हमारे आलिम दीन जो आमिल बोलते हैं, वो जो अमल करता है जी शैतान और जिन्नात का, हमारे आमिल इनके ऊपर के शैतान जिन्नात को निकाले, आज भी निकाल रहे हैं, मगर पैसे के बल पे इनको इस्लाम नहीं बताए। कुत्ते हैं ये मुसलमान,
یہ درگاہوں پر رہنے والے مجاورہ یہ ہندو اتحاد کے جو ہے پیسہ چڑھا رہا، مگر ان کو کبھی اسلام نہیں دیا جنت کے لیے. یہ یہاں کے پیٹ کے لیے ہی یہ مزاور کھا لیا اس کا پیسہ، لیکن اس کو جنت میں کھا تو بھی بول کے وہ ایک جنت کا راستہ نہیں بتا، اسلام حق ہے بول کے. یہ درگاہ میں جو ہے بزرگ زندہ ہے، انہوں جو ہے اسلام پہ چلے تھے، تو بھی چل بول کے نہیں بولا. یہ مسلمان کا رونا ہے انڈیا میں. غارت کرے ایسے مسلمانوں کو. مگر میرے مسلمان نوجوان تم مت بیٹھنا، میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں. میں عاشق رسول ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. میں کوئی جو ہے دوغلی باتیں نہیں کرتا، میں کوئی کینہ کپٹ نہیں رکھتا ہندو سے بھی، میں کوئی کسی مذہب کے سے نہیں رکھتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہا مسلمان کو یہی ایک نشانی بتا رہا ہوں، تم سب کے ساتھ اچھے سے پیش آؤ. یہ ثابت کرنا میرے کو اللہ کیوں ہے. میں اگر سے اندر کجی رکھوں گا یا میں اندر میل رکھوں گا، میرا اللہ مجھے نہیں قبول کرے گا. میرے نوجوان اٹھو، ایسا کام کرو کہ دیکھو تم لوگ مسجدوں میں تقریر کریں گے یا نعرے بازی کریں گے یا کچھ کر لیں گے، یہ سب کی سب باتیں اوپر سے چلے جائے گی. اصل کام ہوتا ہے ہمارے قانون کی حفاظت کا، ہمارے شرعی لا کا، وہ قانون کا عدالت کو کھٹکھٹاؤ. اور جب تم یہ کام کر لو گے اللہ تمہاری دنیا اور آخرت بنا دے گا. میری دنیا اتنی پیاری ہے، میں اللہ تعالیٰ سے شکر بجا لاتا ہوں ساری زندگی کا جو اس نے مجھے نعمتیں دی. میری دنیا اتنی پیاری ہے، میں گناہوں سے توبہ کرتا ہوں اللہ سے اس واسطے کہ میں گنہگار ہوں. میری دنیا اتنی پیاری ہے کہ میں مسلمان کو ساروں کی طرف سے نعمت اللہ تو نے جو دیا شکر بجا لاتا ہوں. پورے آدم سے لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت قیامت تک کے والوں کا شکر بجا لاتا ہوں. تو نے ہمارے کو نعمتیں دی. توبہ کرتا ہوں سارے آدم علیہ السلام سے لے کے ہم نے جو غلطیاں کی، ہم تمام قیامت تک کے ہم سب کے گناہ معاف کرتا ہوں. اور وہ بھی کہتا ہوں کہ اللہ ہم کو شیطان کی شر سے بچا، جنات کے انسانوں کے شر سے بچا، ہم کو ہندوؤں کے شر سے بچا. ہندوستان میں ہندو کو بتاؤ کہ ہم مل کے رہے، ہندو کو بتاؤ کہ 1000 سال حکومت کرے، تم زندہ ہی نہیں رہتے. بتاؤ ہندو کو بتاؤ کہ جو ہے ہمارے بادشاہوں کے پاس جو ہے مسلمانوں کے بادشاہوں کے پاس ہندو کام کرے. ہم مہاراشٹر شیواجی جیسے ہندو بادشاہوں کے پاس سپاہی سالار بن کے بغاوت نہیں کرے. ہم مسلمان مل کے رہے، رام رحیم کی بات کرے. اور یہ اصل پکڑنا تھا پی کے والے کو، اب تو انہیں پارٹ 2 بھی بنا رہا. دیکھو اگر سے دنیا میں ہندوازم مشہور ہوتا تو چائنا میں پی کے لگی، اب دیکھے فوراً گئی. ایسے ہی اسی سال میں، پھر اس سال میں جاپان میں بھی جاری. اگر ہندوازم واقع ریلیجن ہوتا پوری دنیا میں آ جاتا، چھا جاتا. رام کا نام بدنام نہ کرو نہیں بولتا دیوانند اپنے فلم میں ہپیوں کو. مذاق ہے یہ مذہب. ان کے پاس سوائے پتلوں کے ثابت نہیں کر سکے، مرد نہیں بن سکتے کہ ان کے خدا کو دکھا دے، جبکہ وہ آیا تھا پورے دنیا میں. یہ مرد نہیں بن سکتے، ان کے شیطان ان کے اوپر ہے، وہ یہ خود نکال لے سکتے نہیں. ان کے اوپر کا شیطان مسلمان درگاہوں پر نکالا جاتا، اور جو ہے عامل جو ہوتا انہیں نکالتا، اور دعاؤں سے ان کے بچے جو ہے شفا یاب ہوتے مسجدوں کے پاس. اور یہ جو بھیک مانگنے جاتے ہمارے درگاہوں پر، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.